वैसे ठीक है, तो मैं आप लोगों को मज़ेदार चीज़ दिखा रहा हूँ। ये मस्जिद है सिंध पंजाब के बॉर्डर के बिल्कुल दरमियान में है। इमाम साहब हैं जो वो सिंध में खड़े होते हैं, बाकी जो मुक्तदी हैं वो पीछे पंजाब में खड़े होते हैं। ये मस्जिद है। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक। मैं हूँ आपका भाई वीर व्लॉगर। आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं वीर व्लॉगर। तो माशाल्लाह आज व्लॉग सुबह सुबह शुरू किया था। आज हमने जाना था किसी दोस्त के पास, दावत थी हमें, मतलब कच्चे वाली साइड पे माचका मशहूर है जहाँ पे कच्चे वाला इलाका है, वहाँ पे गए थे दावत पे। बड़ा ज़बरदस्त माहौल था और वहाँ पे मुझे एक फंटेस्टिक चीज़ नज़र आई, फंटेस्टिक बहुत ही। मैंने उसका भी कैप्चर किया है कि हमारा एक सिंध पंजाब का बॉर्डर है और उस बॉर्डर के ऊपर बिल्कुल मस्जिद है जिसका इमाम साहिब जो हैं मतलब मस्जिद के सिंध में खड़े होते हैं, बाकी मुक्तदी जो होते हैं वो पंजाब में खड़े होते हैं। तो ज़बरदस्त माशाल्लाह मस्जिद है, अनोखी मस्जिद थी। मैंने उसकी वीडियो वगैरह बनाई है, इंशाल्लाह आप लोग देखेंगे इस व्लॉग में। जिसने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब करे और घंटी के निशान को दबा दे। तो माशाल्लाह ये आप माहौल चेक कर सकते हैं। यहाँ पे पनीरी तैयार होकर लग गई है, यहाँ पे भी पनीरी तैयार होकर लग गई है, आप चेक कर सकते हैं। सामने बाग भी देख सकते हैं माशाल्लाह। तो दावत पे चले गए थे, वहाँ पे कच्चे का नज़ारा भी आप लोगों को इस व्लॉग में देखने के लिए मिलेगा और ज़बरदस्त ही व्लॉग है, मज़ेदार व्लॉग है। इंशाल्लाह आप पूरा व्लॉग देखिएगा। तो चलते हैं अभी मज़ीद थोड़ा सा आगे। मैं आप लोगों को अपनी बैठक भी दिखाता हूँ जहाँ पे ये बच्चे फिर से मेरे पीछे घूम रहे हैं। तो चलते हैं आगे, आप लोगों को अपनी उताक भी दिखाते हैं जिसका अभी तकरीबन काम मुकम्मल हो चुका है, सिर्फ फर्श रह रहा है। तो बच्चे तकरीबन पीछे ही हैं। तो आप लोगों को स्टार्ट में दिखाते हैं इंशाल्लाह। तो थोड़ी देर बाद आगे का व्लॉग भी शुरू होगा। वो कैप्चरेशन मैंने पहले करके रखी हुई थी, व्लॉग अभी स्टार्ट किया है। तो जैसे उसको कल इसलिए मैं वीडियो नहीं अपलोड कर सका क्योंकि वहाँ दावत पे गए थे, वहाँ काफ़ी रश था, काफ़ी बिजी थे। स्विमिंग पूल भी उसने बनाया हुआ था, बड़ा ज़बरदस्त माहौल था, वहाँ पे नहाए भी थे। तो इस व्लॉग में आप लोगों को देखने को इंशाल्लाह ज़बरदस्त मज़े की चीज़ें मिलेंगी। तो सामने ट्यूबवेल चलाया था लेकिन बंद कर दिया क्योंकि पानी वगैरह की ज़रूरत नहीं थी। तो आप लोगों को चल के अंदर का माहौल दिखाते हैं। ये सामने जो ये रेत अभी भी पड़ी हुई है फ़र्श के लिए, लेकिन कम है और भी ज़रूरत होगी। तो आप चेक कर सकते हैं सामने खजूर का पौधा माशाल्लाह आप देख सकते हैं। तो ये सामने से व्यू चेक करें, माशाल्लाह तकरीबन तैयार हो गई है। अभी इसका नीचे से फ़र्श रहता है और प्लस्तर चारों तरफ से ओके हो गई है माशाल्लाह। आप चेक कर सकते हैं कितना खूबसूरत व्यू है। ये देखिए खिड़की दरवाजे के जो साइडें होती हैं वो भी माशाल्लाह बन के तैयार हो गई हैं। अभी दरवाज़े और खिड़की लगवाने हैं। ये दरवाज़ा तो पहले से बनवा के लगवा दिया था। तो ये अब चेक करें, छत का काम भी तकरीबन मुकम्मल हो चुका है। तो नीचे से सिर्फ़ और सिर्फ इसकी नीचे फ़र्श रहता है जिसके लिए ये हमने ईंटें वगैरह कूट के तैयार कर ली हैं। सुबह जूम करके मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। सुबह इनको यहीं पे ना शिफ्ट करके ऊपर से समट और बजरी वगैरह लगा दी गई इस जगह पे। तो आगे का व्लॉग आप लोगों को दिखाते हैं। माशाल्लाह खूबसूरत टाइम हो रहा है जी, 6:15, 6:15 हो रहे हैं। वो इसलिए आज व्लॉग लेट स्टार्ट किया कि वहाँ से आए थका हुआ था, रात को एडिटिंग नहीं कर पाया। तो आज रेस्ट किया है। 14 अगस्त की खुशी में बच्चों के सामने तूतलियाँ आप सुन रही हैं, यकीन जानिए हमारा तो बिल्कुल सर फटने वाला आ गया है। ये फिर भी बचा रहे हैं। क्या वजह दावती? चलो इससे आप पूछते हैं या क्या करते हैं। ये क्या है आपके हाथ में? क्या बजा रहे हो? तीती क्या होता है? क्या बजा रहे हो? बजाओ। वाह जी वाह, 14 अगस्त की खुशी में। वाह जी वाह, ये 14 अगस्त की खुशी में अपनी सीटी बजा रहे हैं। सामने से ये आप कुत्ता देख सकते हैं, ये जगीरा है, वो वाला सामने वाला कुत्ता है। तो जगीरे ने समझा कि खुद आप क्यों बजा रहे हो? ऐसे क्यों? ये क्या बजा रहे हो? क्या बजा रहे हो? तीती वो है, ये बड़े हरामी है। एक लड़के की वीडियो वायरल हुई थी तो उससे पूछा जाता है कि आप क्या बजा रहे, तो वो सरेकी में तीती बोलता है, इसीलिए इन्होंने भी वही लैंग्वेज यूज़ की है। तो यहाँ पे जो घास वगैरह था सब काट लिया है। तो जानवर आप परिंदे माशाल्लाह ऊपर चेक कर सकते हैं। तो ये जानवर माशाल्लाह अभी यहाँ पे चर रहे हैं, पेट पूजा अपनी कर रहे हैं। थोड़ी देर के लिए मज़ीद आप लोगों को व्लॉग दिखाते हैं। आगे जितना भी सफ़र कच्चे के इलाके में किया है वो व्लॉग भी आपको दिखाते हैं। और मज़ेदार आपको अभी थोड़ी देर बाद मैंने जाना है बेटी की मेडिसिन लेने के लिए हॉस्पिटल, वो व्लॉग भी आपको दिखाएंगे। सूरज आप ऊपर से चेक कर सकते हैं। जो यहाँ पे सामने पनीरी लगाई थी माशाल्लाह, ये भी तकरीबन नीचे इसकी जड़ें लग चुकी हैं। 2-3 दिन हो गए हैं इसको लगाए हुए। तो ये माहौल आप चेक कर सकते हैं, माशाल्लाह ज़बरदस्त माहौल है। ये देखें सामने से, तो आप लोग देख सकते हैं माशाल्लाह गर्मी की शिद्दत आज बहुत ही ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा है गर्मी की शिद्दत।
تو یہ بچے پھر سے میرے پیچھے پونک پونک کر کے گھوم رہے ہیں جب سے یہ توتلیاں نکلے ہوئے ہیں، بجانے والی سیٹیاں نکلے ہیں، یقین جانے بالکل۔ تو بھی لوگ ابھی چلتے ہیں بچے کی دوائی لینے کے لیے، تو وہاں سے آپ کو پوری اپڈیٹ دیں گے، تو چلتے ہیں آگے۔ بیک گائز آ گئے ہیں ماشاءاللہ، بچے کی دوائی لینی تھی تو موٹر سائیکل پہ سامنے بیٹی میری بیٹھی ہوئی ہے، تو سورج سامنے چیک کر سکتے ہیں، ماحول زبردست ہے ماشاءاللہ۔ سامنے ہمارے گھروں کے پاس دربار ہے اور قبرستان ہے، ہمارے آبا و اجداد جتنے ہیں یہیں پہ دفن ہیں، تو میں نے سوچا آپ لوگوں کو دکھا دوں۔ تو ماشاءاللہ آپ ماحول چیک کر سکتے ہیں، خوبصورتی بھی دیکھ سکتے ہیں گاؤں کی۔ سورج غروب ہونے والا ہے، تو ماشاءاللہ سورج کا کلر بھی آپ چیک کر سکتے ہیں۔ سامنے رستہ چیک کریں، اتنا خوبصورت ویو ہے، خوبصورت ماحول ہے ماشاءاللہ۔ یہ سامنے قبرستان ہے ہمارے۔ السلام علیکم۔ یہ سامنے سے آپ ہمارے گھر کے پاس والی روڈ چیک کر سکتے ہیں، تو سامنے کچے گھر بنے ہوئے ہیں۔ گاؤں میں اکثر ایسے ہی ہوتا ہے، کچے گھر بنے ہوتے ہیں۔ قبرستان بھی آپ لوگوں نے ہمارا دیکھ لیا ماشاءاللہ، اتنا خوبصورت ویو ہے۔ تو انشاءاللہ میں نے بھائی کو کہا، وہ میک لے کے بھیج رہے ہیں، انشاءاللہ کچھ دنوں تک میک آ جائیں گے، پھر موٹر سائیکل پہ نا ایڈیٹنگ اور وائس وغیرہ کا مسئلہ نہیں بنے گا، مطلب وائس بالکل صاف ہی آئے گی۔ تو آپ لوگ چیک کر سکتے ہیں ماشاءاللہ، تھوڑی دیر تک میں آپ لوگوں کو دکھاتا ہوں، تو آپ سامنے چیک کریں ماشاءاللہ ویو کتنا خوبصورت اور زبردست ویو ہے۔ تو سوچا میں نے کہا آپ لوگوں کو دکھا دوں۔ سے لڑکا جا رہا ہے کٹے مارتا ہوا، یہ دیکھیں، یہ دیکھیں، اس کے کام چیک کریں، اس طرح یہ لوگ گرتے ہیں۔ تو ٹھیک ہے، بچے کی دوائی لے کے پھر گھر چلتے ہیں انشاءاللہ، مزید آپ لوگوں کو آگے کا ولاگ۔ تو ویلکم بیک۔ یہ آگے کچے کے علاقے میں آپ دیکھ سکتے ہیں، سامنے دور دور تک کوئی آبادی نظر نہیں آ رہی۔ ابھی مری شاخ ہم نے کراس کیا ہے، ماچکے کی طرف رواں دواں ہیں، کزن میرے ساتھ ہے۔ سامنے آپ گدھا گاڑیاں بھی دیکھ سکتے ہیں۔ تو تھوڑی دیر تک انشاءاللہ ہم پہنچنے والے، تقریباً 15-20 منٹ تک ہم وہاں پہ پہنچ جائیں گے۔ میرا گھر رہ گیا، اس وجہ سے شاید آواز صاف نہیں آ رہی ہوگی، لیکن ایڈجسٹ کرنا پڑے گا۔ ویو چیک کر سکتے ہیں، یہ آپ ماحول چیک کر سکتے ہیں، ڈینجرس علاقہ ہے۔ دیکھ سکتے ہیں جانوروں کو ایسے چرانے کے لیے، ہر کوئی اپنے اپنے جانور لے کے چرانے کے لیے چلے جاتے ہیں۔ یہ دیکھیں آپ ماحول ماشاءاللہ کتنا خوبصورت ماحول ہے۔ سامنے گٹھا چیک کر سکتے ہیں، جہاں پہ اینٹیں وغیرہ پڑتی ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں کتنا خوبصورت ہے۔ جی وہاں آگے چلے جاتے ہیں۔ ویلکم بیک۔ تو رستے میں رکے ہیں پانی شانی پینے کے لیے، یہ استاد بیٹھے ہوئے ہیں پانی والے۔ تو سمجھتے کہ خوبصورت مسجد تھی، میں نے کہا آپ لوگوں کو دکھا دوں گاؤں کی، ماشاءاللہ کتنی خوبصورت لک ہے مسجد کی، دیکھ سکتے ہیں اندر سے دکھا دوں، اتنی خوبصورت مسجد ہے اوپر سے ماشاءاللہ، آپ چیک کر سکتے ہیں۔ یہاں پہ 2-3 مسلے ہیں، زیادہ نہیں ہے، بس ایک سسٹم ہے ماشاءاللہ، بہت ہی زبردست سسٹم ہے، آپ چیک کر سکتے ہیں۔ ویلکم بیک۔ تو دعوت وغیرہ ماشاءاللہ کھا لی ہے، آپ نے ویڈیوز وغیرہ چیک کی ہوں گی ماشاءاللہ، بہت ہی اچھی دعوت تھی، سوئمنگ بھی نہائے ہیں، بہت اچھا سسٹم تھا ماشاءاللہ، بہت زیادہ انجوائے کیا ہے۔ آپ گھر کی طرف روانگی ہے، ہم تھی کچے کے علاقے میں ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں دونوں طرف سے کماد کی فصل ہے، علاقہ کتنا خطرناک ہے آپ دیکھ سکتے ہیں۔ مزید آپ کو آگے چل کے آگے کا اپڈیٹ دیتے ہیں، گھر کی طرف رواں دواں ہیں۔ یہاں ماحول چیک کر سکتے ہیں، یہاں پہ کچے کے علاقے میں ایسے گھر بنے ہوتے ہیں۔ جس نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ سبسکرائب کرے اور گھنٹی کے نشان پہ ضرور دبا دے۔ تو یہ چیک کر سکتے ہیں، چکی لگی ہوئی ہے، گاؤں میں اس طرح چکیاں اکثر لگی ہوتی ہیں، تو ماشاءاللہ زبردست چیک کر سکتے ہیں، دونوں طرف سے کماد ہی کماد ہے۔ ہمیشہ کچے میں ایسے ہی ہوتا ہے، جس لیے حالات یہاں پہ اس لیے ہوتی کچے میں خراب ہو جاتے ہیں۔ ماچکے کی طرف یہاں سے صرف شوگر کے کماد کی فصل دونوں طرف سے ہوتی ہے اور ہزاروں میل تک لمبی ہوتی ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ کماد کی فصل، اس طرح بھی کماد کی فصل، جس کا رات کی تاریکی میں چور فائدہ اٹھاتے ہیں اور وارداتیں کرتے ہیں۔ یہاں تقریباً عصر کے بعد یہاں پہ گزرنا بھی محال ہو جاتا ہے، حالات اتنے ٹائٹ اور خراب ہیں، عصر کے بعد سے گزرتا بھی کوئی نہیں، اور آپ چیک کر سکتے ہیں۔ مزید آگے کا اپڈیٹ آپ چاہتے ہیں، پنجاب کے بارڈر کے بالکل درمیان میں ہے۔ امام صاحب ہیں جو وہ سندھ میں کھڑے ہوتے ہیں، باقی جو مقتدی ہیں وہ پیچھے پنجاب میں کھڑے ہوتے ہیں۔ یہ مسجد ہے ماشاءاللہ، آپ دیکھ سکتے ہیں، میں یہاں سے گزار رہا تھا، سوچا آپ لوگوں کو دکھا دوں ماشاءاللہ، عجیب مسجد ہے۔ پنجاب جو امام ہوتا ہے وہ سندھ میں کھڑا ہوتا ہے، باقی جو مقتدی ہوتے ہیں وہ پیچھے پنجاب میں کھڑے ہوتے ہیں ماشاءاللہ، خوبصورت ترین مسجد ہے۔
ٹائم نہیں ہے, میں آپ لوگوں کو اندر سے وزٹ کراتا. ماشاءاللہ زبردست ہے. تو یہ بچوں سے پوچھتے ہیں, چھوٹو یہ مسجد آدھا پنجاب دے وچ آدھا سندھ دے وچ ہے؟ ہاں اچھا اچھا ماشاءاللہ. اچھا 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 یہ سندھ ہے کتے پنجاب ہے؟ اچھا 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 واہ جی واہ. چاچا کہہ رہے ہیں کہ جو امام صاحب ہیں وہ سندھ میں کھڑے ہوتے ہیں, باقی علاقہ پنجاب میں. ماشاءاللہ آپ دیکھ سکتے ہیں خوبصورتی مسجد کی کتنی خوبصورتی ہے.